बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर स्पेशल के साथ मैं हूँ बख्तरमान यूसुफजई। नाजरीन, मईशत किसी भी मुल्क की तरक्की में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, और जब हम मईशत की बात करते हैं तो साथ ही हम उन मुआशी सरगर्मियों का भी जायजा लेते हैं जो कंट्रीब्यूट करती है किसी भी मुल्क की इकानमी को। इस हवाले से जब हम बात करते हैं तो इसमें एक बुनियादी जो किरदार है वो सनत और तिजारत का है, जहाँ पे ये सारी सरगर्मियाँ परवान चढ़ती हैं और इसका जो हतमी नतीजा होता है वो आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी की सूरत में निकलता है। जब हम खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करते हैं तो अल्लाह ताला ने इस खित्ते को बेशुमार और बेपनाह वसाइल से नवाजा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, वो एक अरसे से कोशिश कर रही है कि यहाँ के जो तमाम वसाइल हैं, चाहे वो मादनियात हैं, चाहे वो ज़राअत के हवाले से हैं, खुराक के हवाले से हैं, या दीगर मदों में जो यहाँ पे वसाइल मौजूद हैं, उनको बरूइकार लाएं और उनके नतीजे में जो आमदनी होती है उसको न सिर्फ ही कि खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की पे सर्फ किया जाए, बल्कि पूरे पाकिस्तान की तरक्की में उसको शामिल किया जाए, ताकि आम आदमी की ज़िंदगी में एक मुस्बत तब्दीली आए। यहाँ हम देखते हैं कि गुज़श्ता कुछ सालों से एक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की शक्ल हमें देखने को मिलती है, और इसकी वजह ये है कि जो मौजूदा इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, जो विजन है हुकूमत का, उसके जो दूररस नताइज हैं वो सामने आना शुरू हो गए हैं। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल करीम खान साहब, जो मुआविन खसूसी हैं सनत और तिजारत के लिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के, और इसके साथ साथ फोकल पर्सन बराए इन्वेस्टमेंट है। अब्दुल करीम साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, शुक्रिया। हमारी आज की इस नशिस्त के दूसरे मेहमान खैबर पख्तूनख्वा के सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार इब्राहिम खान साहब हैं। इब्राहिम साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अब्दुल करीम साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि लोगों ने आप पे एतमाद किया, दूसरी मरतबा यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी, जो कि सूबे की तारीख में पहली मरतबा हुआ है। ज़ाहिर है लोग फिर तवक्कुआत भी उस हवाले से रखते हैं। उन तवक्कुआत के जवाब में आपने उन लोगों को क्या दिया, क्या दे रहे हैं, और आपकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी क्या है? थैंक यू जी, शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने जनाब महमूद खान साहब एज ए CM की क़यादत में इस सूबे में लॉन्ग टर्म इंडस्ट्रियल पॉलिसी दी, और साथ में सूबे की पहली कॉमर्स पॉलिसी भी फेडरल गवर्नमेंट को भेज दी। दोनों साइडों से कवर हो गया। इंडस्ट्रियल पॉलिसी में हमने जो 92% सनत है हमारी, जिससे हम छोटे चैनल SME कहते हैं या बिलो SME कहते हैं, कॉटेज इंडस्ट्री कहते हैं, और स्पेशली जो कि विजिबल नहीं है उसको कहते हैं क्लस्टर्स, क्लस्टर डेवलपमेंट इनिशिएटिव। ये चारों सेक्टर जो है ना इसमें कवर है। बुनियादी चीज़ इसका रिवाइवल है, जो इंडस्ट्री एग्जिस्ट करती है उसको किस तरह वो करें, उठाएं। इसमें सिक यूनिट है, उसकी पूरा डिटेल है, और हमने अल्हम्दुलिल्लाह कोई 35 से ऊपर यूनिट जो हैं वो मुख्तलिफ शक्लों में रिवाइव किए हैं, या सनतकार बदला है, या इन्वेस्टमेंट लाई है, या फैसिलिटेशन दी है। इसके साथ साथ इंडस्ट्रियल पॉलिसी में जो मेन चीज़ है वो आपका है फंड्स, कि आपको वो सीड मनी दी जाए जिससे आप अपने कारोबार को स्टार्ट कर सकें, अपनी मशीनरी को जदीद कर सकें, अपना रॉ मटेरियल गैप जो है उसको पूरा कर सकें। और साथ साथ उस चीज़ों पे हमारी फोकस है कि सूबे में कौन कौन से सेक्टर अवेलेबल हैं, उनको किस तरह सपोर्ट किया जाए। तो ये सारे सेक्टर इंडस्ट्रियल पॉलिसी में कवर हैं। 2 करोड़ तक आप खैबर बैंक के ज़रिए आप लोन ले सकते हैं, जिस पे कोई इंटरेस्ट नहीं है। SME पॉलिसी के ज़रिए स्टेट बैंक ने 6% मार्कअप पे ये लोन रिलीज़ किया है, और CM साहब के डायरेक्शन पे ये 6% सूबे ने डाला है, और इंटरेस्ट फ्री। तो 10 बिलियन रुपए जब आपके मार्केट में ये सर्कुलेट होंगे तो इंशाल्लाह इससे बहुत से इकोनॉमिक, ये उन लोगों के लिए है अगर वो कोई कारोबार शुरू करना चाहें, कोई इंडस्ट्री लगाना चाहें, उनके लिए। और इसका तरीक़ेकार भी अगर आप उसकी वज़ाहत करें। तरीक़ेकार यही है ना कि आप अप्लाई करेंगे, अपने बिजनेस को जस्टिफाई करेंगे, आपकी फिजिबिलिटी जो है
جس کو کہتے ہیں فائنینشیل فیزیبلٹی، اس پہ آپ کو کولیٹرل ہے، وہ تو بینک آخر آپ کو پیسے دیتے ہیں کہ کوئی کولیٹرل وہ اپنے ساتھ رکھے. اور یہ بھی فرمائیے گا کہ جب آپ قرضہ دیتے ہیں لوگوں کو تو پھر اس کو مانیٹر کرنے کا کوئی طریقہ کار ہے تاکہ جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ان کو یہ پتا ہو کہ وہ پیسے لے کے جب کام شروع کریں گے تو ان پہ پھر ایک چیک اینڈ بیلنس بھی ہوگا، اس کا طریقہ کار دیکھیے. پیسے ایک میکینزم کے اوور ویو کمیٹی ہے، وہ ہر مہینے اس کی میٹنگ ہوگی. جو لون فارورڈ ہوئے ہیں اس کا سب سے پہلا ذمہ دار وہ بینک ہے، کیونکہ اس نے قرضہ دیے. جو ہمارے وہاں پہ انڈسٹریل مینیجر، انڈسٹریل ڈائریکٹر ہمارے ہوتے، ان کا ڈیٹا ویکلی آیا کرے گا. ہم پورے میکینزم کے ساتھ جا رہے، کوئی ہپ ہیزٹ نہیں ہے کہ. اور سب سے پہلے تو آپ اس شخص کو ایسے دے رہے ہیں جو کوئی کاروباری ہے، نہ کہ جس طرح پہلے وقت میں دیا جاتا تھا کہ اس کو معاف کرنا ہے. عمران خان کے کھاتے میں کوئی معافی نہیں ہے، جو یہ انشاءاللہ کرنا ہو. اور لوگوں پہ اعتماد ہے. یہ جو چھوٹا سیکٹر ہے، ایس ایم ای، بلو ایس ایم ای، کاٹیج، کلسٹرز، اس پہ اس پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی ان کو فائنینس نہیں کیا گیا. اگر کیا گیا تو 16% پہ، 14% پہ فائنینس. جی ابراہیم صاحب، آپ چونکہ عرصہ دراز سے یہاں پہ خیبر پختونخوا میں صحافت کر رہے ہیں، آپ نے پہلے بھی انڈسٹریل پالیسیز دیکھی، پہلی حکومتوں کی بھی. عبد الکریم صاحب نے جس طرف اشارہ کیا، کیسے پاتے ہیں آپ جب گزشتہ حکومتوں کی جو انڈسٹریل پالیسیز تھی، ان کا جو کام کرنے کا طریقہ کار تھا، اور اب جو موجودہ حکومت ہے یا اس سے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، کیا موازنہ کیسے کریں گے آپ؟ رحمان صاحب، بنیادی چیز یہ ہے کہ اس سے پہلے جتنی حکومتوں نے انہوں نے بھی دی ہیں پالیسیاں، یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے بالکل وقت گزاری کی ہے، کوششیں انہوں نے بھی کی ہیں. لیکن جو پہلے پالیسیاں آتی رہی ہیں وہ شارٹ ٹرم تھی، قلیل المدت پالیسیاں جسے ہم کہتے ہیں. لیکن یہ اور وہ زیادہ تر کوئی بھی پالیسی، اگر میرا 3 سال سے زیادہ کی پالیسی ایسی تھی نہیں کہ مطلب یہ کہ انہوں نے 3 سال کا سوچا ہوا تھا. یہی کہہ لیں کہ جو ان کا اقتدار جو جتنا ذہن میں تھا ان کے، اس کے مطابق انہوں نے اس کی منصوبہ بندی کی. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ صوبے میں ایک ایسی پالیسی آئی ہے جو 10 سال کے لیے ایک ویژن دیا گیا ہے، ایک آپ کو روڈ میپ مل گیا ہے کہ آپ طویل المیعاد پالیسی ہے، آپ کو ایک پالیسی مل گئی ہے کہ آپ نے اس پہ کام کرنا ہے. پھر اس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک انڈسٹری لگانے کے لیے آپ کے پاس 1000 روپے کی انڈسٹری وہ لگے گی، اور تو اس شخص کے پاس 700 روپے ہیں، تو حکومت اس بات پہ تیار ہے کہ وہ 300 کی اسے دے گی، اسے گرانٹ کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں. یہ جو اس پہ جو سود آئے گا، جو ظاہر بینک کو تو سود دینا ہے، اسٹیٹ بینک کو، وہ صوبائی حکومت اپنی طرف سے دے گی. اس شخص کو جو انڈسٹری لگا رہا ہے اس سے مطلب وہ وہاں جتنے کا قرضہ لے رہا ہے اسے اتنا ہی قرضہ واپس کرنا پڑے گا. تو یہ بنیادی چیز ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ یہ اس تحریک انصاف کی حکومت کے دوران انڈسٹری جو ہے زیادہ لگی ہے، انڈسٹری زیادہ ترقی ہوئی ہے. ایک یہ چیز میں کہوں گا کہ انہوں نے اس کی اس طرح تشہیر نہیں کی جس طرح کرنی چاہیے تھی. اگر یہ تشہیر زیادہ ہوتی تو زیادہ لوگوں کو سامنے آتا. دوسری بات یہ کہ حکومت کی توجہ ان شعبوں پر ہے کہ جو مقامی یعنی انڈسٹریز ہیں، جو جنہیں ہم انڈیجنس انڈسٹریز کہہ سکتے ہیں. آپ کی مقامی جتنی چیزیں ہیں یہ وہ ہونی چاہیے، آگے فلرش ہونی چاہیے. اس میں ایک مسئلہ یہ تھا، ایک ماضی میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پروفیشنل لیبر ہے، اسکل لیبر جسے ہم وہ کہہ سکتے ہیں، وہ یہاں میسر نہیں تھی. آپ دیکھیے کہ ہم کہنے کو تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں معدنیات بہت زیادہ ہیں، رنگ رنگ کا پتھر یہاں وہ ہوتا ہے، موجود ہے، پایا جاتا ہے، لیکن ہم اس کی کٹائی نہیں کر سکتے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں اگر آپ نے بیچنا ہے اور اس پہ زر مبادلہ، کثیر زر مبادلہ کمانا ہے، تو آپ کے پاس کوئی ادارہ یہاں نہیں تھا. ایک ادارہ یہاں بنا، جیمز اینڈ جمالوجیکل انسٹیٹیوٹ، وہ بھی اس میں بڑا دھیرے سے کام ہو رہا تھا، اس طرح کی اس کا آؤٹ پٹ اتنا وہ نہیں تھا. تو اب اس حکومت نے یہ کیا ہے کہ جو ٹیوٹا جو ایک ادارہ ہے، اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جو اسکل لیبر ہے اسے بنایا جائے. یہ ایسے اقدامات ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی جو ایک جو سی پیک جو آ رہا ہے، ہم سی پیک کا چرچا بڑا کرتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، ہم ایشین ٹائیگر بن جائیں گے، لیکن ہم اس کی تیاری نہیں کر رہے ہیں. آپ جب تک اسکل لیبر اس کے لیے، اس لیے کہ اب جو فلیگ شپ منصوبہ ہے ان کا یہاں رشکئی زون جو ہے، اسپیشل اکنامک زون،
आपको अब जब वो शुरू होगा तो फौरी तौर पे इन्हें चाहिए होगी स्किल्ड लेबर, तो ये स्किल्ड लेबर पे तवज्जो पहली दफ़ा दी जा रही है। और अगर ये जब इसकी डिमांड पूरी करेंगे तो उससे जो इंडस्ट्री है वो लगी तो हमारी ज़मीन पे है, भले उसकी यानी सरमायाकारी और लोग करें, लेकिन जब आप वहाँ मुलाजमतों के मौके पैदा होंगे, आप अपने आप को उस जोगा तो बनाएं कि आप वहाँ जाके वहाँ करते हैं उसे ग्रैब कर सकें, तो हुकूमत इस जानिब तवज्जो दे। अब्दुल करीम साहब, ये इससे आप किस हद तक इत्तेफाक करते हैं? इब्राहिम साहब ने जिस तरह इशारा किया कि उस तरीके से मार्केटिंग नहीं हो रही, मेरी ज़ाती राय ये है कि हम देखते हैं कि बाज़ जो डिपार्टमेंट्स है वो बहुत ज़्यादा लेम लाइट में होते हैं। कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज अब जब से आप आए हैं हम देख रहे हैं कि इसकी कारकर्दगी भी सामने नजर आ रही है। इससे कितने आप इत्तेफाक करते हैं कि इसकी मार्केटिंग नहीं हो रही? प्लस आप ये बताइएगा कि जब से आपने ये जिम्मेदारियां ली हैं तो बड़े बड़े अगर आप चंद मंसूबे हमें बताना चाहें तो वो कौन कौन से आपके कारनामे हैं? मैं सर ये चाहूँगा कि आप की बजाय जिस तरह इंसान की तबीयत होती है उस तरह वो डिपार्टमेंट चलते हैं। मेरी यही तबीयत है जो है फैक्ट्स एंड फिगर, तो काम आप करें तो फिर आपके मुंह से भी काम निकले, काम हुआ है। हमें ऐसे चक्कर में नहीं है कि पब्लिसिटी हो, लेकिन जो हमारी मार्केटिंग साइड है वो बिल्कुल कवर है, क्योंकि हमारे काम उन लोगों से हैं जो कि आगे इंडस्ट्री लगाएगा। इन चैम्बर में आप जाएं, आपको अपनी ऑडियंस का पता है तो बिल्कुल जब अपने ग्राहकों का पता है कि किधर है। चैम्बरों में जो है वो लिमिटेड लोग होते हैं, ट्रेड बॉडीज में लिमिटेड लोग होते हैं, वो ऑलरेडी हमारे साथ इस इंडस्ट्रियल पॉलिसी में पूरे केपी के हर सेक्टर को और हर स्टेक होल्डर को सुना गया है और इनके मशावरत से ये बनाई गई है ताकि हम अक्सरियती लोगों तक पहुंचे। अच्छा, दूसरा आपका फ्लैगशिप, तो इसमें मैं कहूँगा कि जो रशकई में ये मेरे सूबे का खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो $360 मिलियन का इन्वेस्टमेंट है सिंध स्टील का, इसी दौरान आया है अलहाज स्टील एशिया स्टार गदूल में। वो पहले इस पे अगर बात कर लें कि ये जो आपने जो रकम बताई ये कौन इन्वेस्ट कर रहा है और उसमें केपी गवर्नमेंट क्या दे रहा है? चाइनीज इन्वेस्टर्स हैं जी, इन्वेस्टमेंट आए हैं। देखिए वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, कि कितने डैम बन रहे हैं, सीपैक है, कीपैक है, केरक है। ये आज जो चाइना सपोर्ट कर रहा है अफगान गवर्नमेंट को, सही, ये सारी मार्केटिंग ट्रेंड्स हैं हमारे। तो वो पहले से यहाँ आके जो क्वालिटी स्टील बना रहे हैं उसमें, ताकि जब मार्केट से डिमांड आएगी तो हम वहाँ पे यहाँ से वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जिस मुल्क में थ्रू गवादर आप जाएँ एक्सपोर्ट कर सकते हैं, सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान है, तो काफ़ी मार्केट है जो भी यहाँ की। जो भी यहाँ पे इन्वेस्टर खैबर पख्तूनख्वा में आता है उसके देखिए कोक आया है हमें, जो टर्किश इन्वेस्टमेंट है $50 मिलियन की, हटार में आया, तो उनकी भी यही स्ट्रेंथ है कि जी ये आने वाला जो हालात है ना, ये जो गेटवेज खोल रहे हैं हमारे 12-14 गेटवेज खोलेंगे इंशाल्लाह, जिससे हमारी ट्रेड मजीद ज्यादा होगी। अच्छा, इस तरह पाक स्टील का यूनिट है, उनके कोई 7 और यूनिट भी हैं। इस तरह जदीद जिस तरह की प्लांट है उन्होंने लाए, वो इटली से लाए, $50 मिलियन की वो इन्वेस्टमेंट है। ये भी इसी स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ये हतार में स्पेशल हतार में है। ये दूसरा जो कोक वाले इकोनॉमिक जोन से बाहर है। अच्छा, हमारे छोटे सेक्टर जो है, यानी जो हमारे, जिसको मैं कहता हूँ जो हमारे कलीदी लोग हैं, जो मैं इंटर डिस्ट्रिक्ट कॉमर्स को वो डील करते हैं, इंटर प्रोविंशियल कॉमर्स को डील करते हैं, कुछ वो एक्सपोर्ट करते हैं, तो ये लोग काफ़ी इनकरेज हुए हैं इसमें हमारे। लेकिन गदून, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि जो जिधर भी हम जाते कहते गदून तो वर्क हो गया, मैं उनको कहता हूँ आप आए गदून में, तो अभी हमने 2 ट्रांसफार्मर बिजली के एक्सटेंड किए हैं, इस वक्त अवेलेबल, हम किसी को प्लाट नहीं दे सकते। इसके लिए गवर्नमेंट जा रही कैंसिलेशन ड्राइव पे कि जो अनयूटिलाइज प्लॉट है उसका या तो वो करे या तो वो वापस कर दे, ताकि हम ओरिजिनल ओनर को दें। इन मजबूरी हम कैंसिल करेंगे। यानी वहाँ पे जो बीमार सनतों का हवाला दिया जाता था वो आपके लोगों ने रिवाइव कर दिया। देखा देखी में हम भी इंडस्ट्रियलिस्ट बन गए। जो लोग यहाँ पे आए थे और हमारे लोगों ने
देखा है कि जी ये तो हम भी कर सकते हैं, वो पढ़ गया, इंडस्ट्री खैर से होगा इंशाल्लाह। जी, इसकी तरफ वापस आते हैं, फ्लैगशिप प्रोग्राम्स आप फिर बताइएगा। इब्राहिम साहब, ये देखने में अक्सर आता है, जिस तरह अब्दुल करीम साहब ने भी फरमाया कि हम इंडस्ट्रीज यहाँ पे लगाते हैं, यहाँ पे हम मशीनरी भी ले आते हैं, इन्वेस्टर्स भी आ जाते हैं, लेकिन उसके लिए फिर जो एक्सपर्ट्स होते हैं, जो लोग काम करते हैं, वो जो लेबर तबका है उसमें तो हमारे अपने लोगों को मुलाजमतें मिल जाती है, लेकिन ये जो एक्सपर्ट्स लोग हैं ये हमें यहाँ पे नहीं मिलते, फिर बाहर से हमें मंगवाना पड़ता है। इस हवाले से आपका तजजिया क्या है और क्या होना चाहिए, हुकूमत के लिए तजवीज़ क्या है कि यहाँ के जो क्वालिफाइड लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वो यहाँ पे काम कर सकें? देखिए, बुनियादी ज़रूरत यही है कि जब आप जो एक्सपर्ट जो ऊपर जो, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बात की, पेशावर जो स्किल्ड लेबर है, स्किल्ड लेबर आप जब तक उनके लिए मौक़े नहीं पैदा करेंगे, उनकी आप एजुकेशन नहीं करेंगे, उन्हें तहकीक के, उन्हें प्रैक्टिकल से नहीं गुजारेंगे, वो नहीं होगा। इसमें जो अभी करीम साहब ने बात बताई कि एक दिलचस्प बात यह है कि जब आप अक्सर सुनते थे कि गदून जो है वो सबसे बड़ा सनती कब्रिस्तान है, या खैबर पख्तूनख्वा को ये कहा जाता था कि सबसे बड़ा सनती कब्रिस्तान है। ये जो खित्ता है हमारा, ये बड़ा मर्दम खेज खित्ता है, ये ज़हन में रखें। इनके बड़े इन लोगों में टैलेंट है, तो उन्होंने देख के, उनके साथ जो बाहर से दूसरे सूबों से लोग आए थे, उन्हें देख के काम किया कि अगर ये लोग कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं? वो जो आप का मतलब ये कि वो जो लोकेशनल डिसएडवांटेजेस की बात हो रही थी वो है नहीं। बेसिकली लोकेशनल डिसएडवांटेज को तो मैं कहता हूँ उसे खातिर में नहीं लाना चाहिए। हमारी जो जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, जो महल वकूअ है हमारा, वो हम तो गेट वे है यानी टुवर्ड्स सेंट्रल एशिया तक जी। तो उसमें आप अगर इसे ज़्यादा करीब कर लें तो अफगानिस्तान के हम दरवाजे पे बैठे हुए हैं, यानी उससे आगे ऑनवर्ड फिर आपने अफगानिस्तान से होकर जाना है। तो आप देखिए जितने भी लैंड आउट कंट्रीज़ हैं ये आप पे मुनहसर हैं, ये यहाँ इन्हिसार करते हैं, यहाँ इस तरफ देखते हैं। तो इसके लिए हमारे लोगों में वैसी बहुत सी अहलियत है, उन्होंने देख कर सीख लिया। तो अगर हुकूमत इन्हें कोई ऐसे इंस्टीट्यूशन बनाकर देती है, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले टोयोटा की बात की, तो ये चीज़ें ज़रूरत हैं। आपने अगर सीपैक के लिए तैयारी करनी है, उसकी जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसे ग्रैब करना है, तो आपने यहाँ स्किल्ड लेबर लेके आनी है। स्किल्ड लेबर आएगी तो आपकी बात अपने लोगों को वहाँ पे मुलाजमतें मिले। सर आप बिल्कुल रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे जी। ऐड करता जाऊँ कि टेक्निकल एजुकेशन को अथॉरिटी बनाएगी ताकि अपने फैसले खुद करें। इसके साथ साथ स्किल्स के लिए स्किल डेवलपमेंट कंपनी जिसका प्राइवेट बोर्ड है, उसमें इक्विटी गवर्नमेंट की भी होगी और इंडस्ट्रियलिस्ट की भी होगी। जो हम फिजिबिलिटी आएगी, इस वक्त हमारा स्ट्रक्चर ये है कि आप फिजिबिलिटी कहते हैं, उसमें HR डिमांड होती है। हमारी कोशिश यही है कि आपके HR डिमांड को हम किस तरह मैनेज करें ताकि खैबर पख्तूनख्वा, हमारे सीपैक के एग्रीमेंट में रशकई में हमने 20-80 शेयर भी है कि 20 तक चाइनीज हो सकते हैं, इससे जो है ना ज्यादा नहीं, बाकी 80%। अभी 80 के लिए हम क्या कर रहे हैं, 80 के लिए हम उनको भी बाउंड किया है और गवर्नमेंट भी कह रही है कि फर्ज करें ये अपना ड्यूटी ना करे तो हम क्या करेंगे, हमने तो अपने बच्चे ट्रेन करने। तो हम इसी स्किल में बच्चों को उठाएंगे और दूसरी जगह पंजाब सिंध में जो इंडस्ट्री है वहाँ स्पॉन्सर करेंगे, स्कॉलरशिप देंगे और उनको ट्रेन करके वापस आके। और दूसरी बात जब ये कि जब इंडस्ट्री चलती है तो वहाँ से लोग तरक्की करते हैं, वो एक ट्रेड में आता है लेकिन सीख जाता है। मैं आपको मिसाल दूंगा कि पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी असले की इंडस्ट्री लगेगी वहाँ हमारे पेशावर और गर्दनवा का बंदा जाएगा और वहाँ स्किल होगा। जहाँ भी कोल माइनिंग होए वहाँ पे शांगला का आदमी जाएगा, क्योंकि यहाँ वही ट्रेन जा रहे हैं। तो उसी मतलब ये वो तरीक़ेकार है जिसे हम चाहते हैं कि शॉर्ट टाइम में अपना एक गैप कवर कर लें। ये फरमाइएगा कि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से हम बात करते हैं कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने बेशुमार वसाइल से इस सूबे को, इस खित्ते को नवाजा है। आपकी नज़र में क्या पोटेंशियल है यहाँ पे, किन के नज़र में आप मोमन मार्बल सिटी के हवाले से भी बताइएगा और बाकी जहाँ जहाँ पे काम हो रहा है और किन किन एरियाज में क्या क्या काम हो रहा है ये भी बताइए। जी, सबसे पहले तो लोकेशन डिसएडवांटेज की मैं बात करूँगा। उस मटीरियल को जो आप इम्पोर्ट करते हैं और फिर प्रोडक्शन करते हैं, तो वो बातें हैं हमारी लोकेशन डिसएडवांटेज की। लेकिन ये तो सब कहते हैं एडवांटेज क्या है इस सूबे के पास। इस सूबे के पास गेटवेज हैं जो कि सेंट्रल एशियन अफगानिस्तान के एक्सेस से खैबर कुल्ला है, गुलाम खान कुल्ला है, अंगूर अड्डा कुल्ला है, खरलाची कुल्ला है, अरंदू चतराल ऑलमोस्ट
اس کا کام ہو گیا ہے, اور وہ جا کے کنڑ میں کھلے گا. جو اس سے آگے ہے شاہ سلیم, وہ آ کے نورستان میں کھلے گا. جو پرشین بیلٹ ہے وہاں سے آپ 140 کلومیٹر میں سینٹرل ایشین کنٹریز پہ ایکسیس کر سکتے ہیں. یہ ہمارے ایڈوانٹیجز ہیں. ساتھ ساتھ ویلنگ ٹائم بجلی آفر کر رہے ہیں جی. اس خیبر پختونخوا کی تاریخ کے پہلے ویلنگ گدون کے 16 میگا واٹ کی ویلنگ. یہ اگر آپ ایکسپلین کر دیں کہ ویلنگ پالیسی, ویلنگ آف الیکٹریسٹی یہ ہے کہ گورنمنٹ ایک ایڈ دیتی ہے کہ جی آپ اگر یہ فلاں بجلی ہے اتنے میگا واٹ کی ہم دے رہے ہیں, جس کا لوڈ 1 میگا واٹ تک ہے وہ اپلائی کرے. وہ اپلائی کرتے ہیں, پھر اس کو اسکروٹنی کرتے ہیں اور ٹرانسپیرنٹ حساب سے ان کو وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. اس کے 1.5 روپے ویلنگ چارج ہوتے ہیں, جو آپ کی الیکٹریسٹی کاسٹ ہے پر یونٹ 1.5 روپے پر یونٹ. اس میں 1.5 روپے ایڈ کر کے وہ جو جس سسٹم کے تحت یہ بجلی کی رسد ہوتی ہے, فرض کر گدون میں بجلی ہے اور آپ اس کو ڈی خان میں استعمال کرتے ہیں, یہ ڈی خان میں یہ ویلنگ آف الیکٹریسٹی ہے, تو اس کے 1.5 روپے آپ سے چارج ہوں گے. اور اس میں گورنمنٹ نے جو کشن دی 1 روپے پہ یہ بجلی پر یونٹ 1 روپے پروفٹ پہ ہم سے معاوضہ لے رہی تھی. صحیح. اور ہم 8.5 روپے پہ ہم انڈسٹریلسٹ کو بیچ رہے ہیں. اس میں ویلنگ چارجز بھی ہے, صوبے کے اپنے آپریشنل کاسٹ بھی ہے, ان کے ڈپریشیشن کاسٹ بھی ہے, سارا کچھ شامل کی 8.5 روپے سے لے کے 14-15 روپے تک جو گیپ ہے وہ بچاتا ہے پر یونٹ انڈسٹری. یہ نیشنل الیکٹرک پالیسی کے تحت ہو رہا ہے یا وہ اس کے حوالے سے اگر آپ یہ پروونشل پالیسی نیشنل الیکٹرک پالیسی پہ بھی آپ کی نظر ہم جاننا چاہیں گے کہ اس کے حوالے سے آپ اس میں ہماری ریزرویشن ہے. اچھا. اور میں اپریشیٹ کروں گا ہمارے جو چیف منسٹر ہے انہوں نے بڑا اچھا اسٹینڈ لیا. خان صاحب, ہمارے فائنانس کے منسٹر جو ہیں تیمور سلیم جگرا نے کنٹینیوٹی میں وہ ہیڈ کرتے ہیں, تو انہوں نے بھی کافی آپشنز بھی دیے ہیں اور یہ ہمارا اسٹرینتھ ہے. اس کے تحت جو پرچیز آف الیکٹریسٹی کہتے ہیں جی الیکٹریسٹی زیادہ ہو گئی. صحیح. ہم کہتے ہیں الیکٹریسٹی زیادہ ہے. اگر 58 روپے آپ سندھ میں جو ایک بجلی گھر ہے اس کی بجلی لیتے ہیں تو میرا کیا قصور ہے اس میں؟ میں تو 1.5-2 روپے کی بجلی پیدا کرتا ہوں. اگر آپ 25 اور 28 روپے کا پر یونٹ بجلی لیتے ہیں, جو آپ پچھلے گورنمنٹ اگریمنٹس کیے کہ آپ چلائیں, اچھا کچھ اس میں کچھ ایسے آئی پی پیز بھی ہے جو آپ نہ چلائیں تو کاسٹ کم ہے, اگر آپ چلائیں تو اسے زیادہ پیسے دینے پڑتے. تو اس کے اگینسٹ ابھی ہمارے ساتھ کمال انہوں نے کیا ہے کہ ہمارے ڈیمز جو ہے ڈیمز ان کا عمر انہوں نے سائیکل جو ہے نا, ٹائم سائیکل جو ہے نا اس کو کہتے جی ایک ڈیم تو 50 سال کے لیے کافی ہے. میرے بھائی اگر آپ دیکھیں ورسل ڈیم کب بنا ہے, تو بیلا منگلا کب بنا ہے, پھر تو وہ ایکسپائر ہے. بجلی ان کے ہم لے رہے ہیں کہتے ایکسپائر ہے. اس کی کم از کم عمر جو ہے 1 سال ہے, 100 سال 100 سال اس کی عمر ہے. تو اس پہ ہم انشاءاللہ فائٹ کر رہے ہیں. واپس آپ کی طرف آتے ہیں, وہ مومن کے حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ چونکہ وہاں پہ کام بہت زیادہ ہو رہا ہے اور وہاں پہ جو پوٹینشیل ہے. ابراہیم صاحب, بجلی کے حوالے سے چونکہ بات ہو رہی ہے, ظاہر ہے ہر بندے کا مسئلہ ہے. آپ جب اس کو انڈسٹریز کے ساتھ لنک کرتے ہیں جو بجلی کا مسئلہ ہے, تو ان کو اکثر یہ کارخانہ داروں کو یہ شکایت رہتی ہے کہ بجلی کا مسئلہ ہے, بل زیادہ ہے. تجویز کیا ہے آپ کی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ یہاں پہ کارخانے لگائیں, ان کو ایک ایسا ماحول ملے کہ وہ کنٹریبیوٹ کر سکے نیشنل اکانومی کو, اس حوالے سے جو پاور شارٹیج ہے؟ بس زمان صاحب اس پہ تو میں بات کروں گا, اور میرا خیال ہے کہ جو حکومت وہ کر رہی ہے, جو ویل پالیسی جو انہوں نے بنایا اس کے تحت ابھی تک جو میری معلومات ہے, ممکن ہے کریم صاحب اس کی وہ کریں کہ 600 صنعتیں جو ہے مستفید ہو رہی ہیں, اور یہ بہت مطلب اس سے زیادہ انسینٹو توانائی کے شعبے میں حکومت نہیں دے سکتی. لیکن اس وقت جو صوبے کی یعنی موت و حیات جو اس کی کشمکش جو ہے وہ یہ نئی توانائی کی پالیسی ہے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے کہ دوسرے صوبوں نے آپ کے جو ڈیمز کی جو یعنی طبی ایک عمر ہے, کوئی بھی آپ پروجیکٹ بناتے ہیں تو آپ اس کی ایک عمر کے اس کا تعین کر دیتے ہیں 10 سال 20 سال. تو ایک ڈیم اب یہ 60 کی دہائیوں میں تربیلا بنا ہے, کیا یہ 50 سال بعد ختم ہو جائے گا؟ تو ہمارے صوبے کے ساتھ اس میں زیادتی یہ ہو رہی ہے کہ ہمارے جو ان کی پن بجلی کے جو جتنے بھی پروجیکٹ ہیں ان کی عمر جو ہے انہوں نے 50 سال رکھ دی ہے. اب آپ اسے کمپیئر کریں گے ونڈ مل کے ساتھ اور کوئلے کی بجلی کے ساتھ,
اس میں صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہمارا قصور نہیں ہے، لیکن اگر تو ہماری لابی وہاں کمزور پڑتی ہے تو یہ ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، اس لیے کہ ہم آلریڈی ہم تو 1.5 یا پونے 2 روپے میں ایک یونٹ بنا کر دے رہے ہیں، لیکن ہمیں وہی یونٹ پھر مہنگا خریدنا پڑ رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں اسے سیٹل کرنا ہوگا، اور حکومت نے اگر ظاہر کل 2 دن پہلے جو ہے اسمبلی میں بھی اس پہ بڑی ہیٹڈ ڈبیٹ ہوئی اور اس پہ یہ بات ہوئی کہ اگر حکومت، بلکہ اپوزیشن تو وہ اپنی پھر زبان استعمال کرتی ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت نہیں کر سکتی تو ہم ان کے ساتھ وہ کریں گے. تو اور یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو بجلی کا خالص منافع کا مسئلہ تھا تو اس پہ یہاں سے صوبائی اسمبلی کا ایک جرگہ بنا، وہ گیا. تو یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہوگی. حکومت کو اس پہ سٹینڈ لینا چاہیے، اور یہ چیزیں جو ہیں اگر تو وہ ونڈ مل اور اس کے آپ کے 35 روپے یونٹ یا جو بھی وہ آئی پی پیز کے آپ معاہدے اگر دیکھیں تو ہوش اڑ جاتے ہیں کہ اگر وہ کام کریں تب بھی آپ نے پیسہ دینا ہے، نہیں کر رہے ہیں تب بھی دینا ہے. تو یہ چیزیں اس سے ہمارا مقابلہ نہ کیا جائے. ہم تو اپنی ضرورت سے زیادہ یہاں پیداوار کر رہے ہیں اور اس کے بعد دے رہے ہیں جو ریٹ اسٹیشن. یہ بھی ایک اس دن اسمبلی میں یہ خوشخبری سنائی گئی ہے کہ اب صوبے نے اپنی جو ٹرانسمیشن لائن جو ہے وہ بنا رہے ہیں، اور اس سے پہلے ان کے پاس سٹور کرنے کی کیپیسٹی نہیں تھی. بجلی آپ نے بنائی اور نیشنل گرڈ سسٹم میں ڈال دی. تو یہ چیزیں اگر ہوتی ہیں یہ بہتر ہوگا. تو اس سے آگے چل کے پھر یعنی آپ جو ایک صنعتی انقلاب کی جو ہم بات کرتے ہیں وہ ہو سکتا ہے. ابھی بھی اگر ہم دیکھیں اعداد و شمار کے لحاظ سے تو صوبے کا شاید ہی کوئی ضلع ایسا ہوگا مچھ ڈسٹرکٹ کے سمیت جس میں کوئی اکنامک زون نہ بن رہا ہو. یہ خوشائند بات ہے، اس لیے کہ آپ کے ترقی کا راستہ جو ہے ایک صنعت لگے گی تو اس میں آپ کے روزگار کے مواقع بنتے ہیں. تو جب آپ ایک کارخانہ لگائیں گے اس میں 5 سے 10 لوگ تو کم از کم اس میں انہیں امپلائمنٹ کا موقع ملتا ہے، آگے چلتے ہیں، اور اس طرح پھر جب روزگار ملے گا تو خوشحالی ظاہر آئے گی. یہ عبدالکریم صاحب، ایک عام تاثر ہے کہ ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں سے لوگ گریجویٹ ہوتے ہیں، ڈگریاں لے کے جاتے ہیں، لیکن پھر ان کی کھپت اس طریقے سے مارکیٹ میں نہیں ہوتی. اس حوالے سے کوئی منصوبہ آپ کا زیر غور ہے؟ کیا کر رہے ہیں کہ اکیڈیمیا اور انڈسٹری کے لنکیج ہو کہ جو لوگ وہاں سے نکلیں، اگر سارے نہیں تو کچھ تو وہاں پہ ان کو جابز ملیں؟ اس حوالے سے کوئی لنکیج پہ کام ہو؟ 2 قسم کے لنکیج ہے. ایک تو ہمارا انڈسٹریلسٹ اکیڈیمیا سے بہت دور ہے. جدید ریسرچ، جدید نو ہاؤ، ہمارے بچے جا کے پی ایچ ڈی کرتے ہیں، ویلے ٹیچنگ میں پڑے رہتے ہیں. تو ہم یہ گیپ کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی آپ جائیں انڈسٹریز میں، وہاں یونیورسٹیز میں جائیں، وہاں پہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر صاحب ہوتے ہیں، وہ آپ کو سجیشن دیں گے، فیزیبلٹی دیں گے، کانسیپٹ نوٹ پیپر آپ کو دیں گے، اور سولوشن بتائیں گے، اس کو آپ پریکٹیکل شکل میں. دوسری یہ ہے کہ جو ہمارے بچے وہاں سے تعلیمی اداروں سے نکل رہے ہیں، ٹیکنیکل اداروں سے نکل رہے ہیں، تو ان کے لیے ہم نے اپرینٹسشپ ایکٹ جو ہے نا، اور وہ بھی اسمبلی آ رہا ہے انشاءاللہ، لا میں ویٹ ہو رہا ہے. اس میں ہم نے پابند کیا ہے کہ اتنے آپ کے پاس لیبر ہیں تو آپ اتنے % اپرینٹی آپ رکھیں گے. اس کے لیے جو ہمارے جب انڈسٹریلسٹ پروفٹ کرتا ہے تو CSR سے کہتے ہیں، پورشن وہ گورنمنٹ کو دیتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ یا خود وہ اس میں انیشیٹ کرتے کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں، اس کو ہم نے باؤنڈ کیا ہے کہ آپ نے اس کو اس سیکٹر میں لگانا ہے تاکہ ان کا جو خرچ ہے وہ CSR سے نکلے. اور یہ اسکل ڈیولپمنٹ کم نہیں، یہ بھی اسی کا ایک. اور جب انٹرنشپ مکمل ہو جائے گی تو پھر وہ اسکل ہو جائے گا، پھر تو کسی انڈسٹری میں بھی جا کے کر سکتے ہیں. لیکن جب وہ ان اسکل ہوتا ہے تو تعلیمیات کا ان کو 2 بندے مینیجر کوئی کلرک چاہیے ہوتا ہے. وجہ کیا ہے ابراہیم صاحب، یہ گیپ کیوں ہے اکیڈیمیا اور انڈسٹری کا، جس طرف انہوں نے بھی اشارہ کیا؟ آپ تو یہ گیپ کو منیمائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے جو پالیسی بتائی، لیکن یہ آپ کی نظر میں، چونکہ آپ صحافی ہیں، آپ دیکھتے ہیں معاشرے میں، آپ کو نظر آتا ہے سب کچھ، کیوں ہے یہ گیپ؟ آیا پہلے اس حوالے سے کام نہیں ہوا، زیادہ کام ہونا چاہیے تھا؟ بس زمان صاحب، بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو دانشور طبقہ ہے وہ یہ کوئی آج کی نہیں 70 سال کی کہانی ہے. انہوں نے وقت کے ساتھ اپنے آپ کو اس طرح نہیں بدلا. آپ کا تو براہ راست تعلق ہے شعبہ صحافت سے، میں نے بھی صحافت میں اس وقت ڈگری حاصل کی جب شروع کے دن تھے. لیکن جب ہم صحافت کر کے مارکیٹ میں آئے تو یعنی اس میں عملی صحافت سے وابستہ ہوئے
तो समझ आई कि जो हमने पढ़ा था वो तो उससे यहाँ अप्लाई ही नहीं हो रहा है। ये बुनियादी फ़र्क है। जो हमें एकेडमिकली पढ़ाया जाता है वो जब आप इस फील्ड में आते हैं तो वो अप्लाई नहीं होता। थ्योरी आपके पास कुछ और होते हैं, तकाज़े कुछ और होते हैं। तो जो अब बुनियादी वो जो है, अगर आप बाहर चले जाएं, जैसे एक साहब मुझे मिले, उन्होंने कहा कि मुझे लंदन में की वो बात कर रहे थे कि प्लम्बर के लिए अगर आपको प्लम्बर की ज़रूरत है तो आपको हिंदुस्तान का प्लम्बर मिलेगा, बांग्लादेश का मिलेगा, नेपाल का मिलेगा, पाकिस्तान का नहीं मिलेगा। हालांकि यहाँ अच्छे से अच्छा प्लम्बर है, लेकिन वजह यह है कि आपके पास उस पाए की डिग्री नहीं है, उस पाए का आपके सर्टिफिकेट नहीं है, पढ़ा कुछ और है, कर कुछ और रहे हैं। तो वो बुनियादी चीज़ ये है। तो वो जो एक यानी हम उससे दूर रहे हैं, जो दुनिया के तकाजे थे हमने उसके साथ नहीं चले। आज भी आप देखिए कि जो हमारी तालीम, उसी तरह हम एक पढ़े लिखे फौज पैदा कर रहे हैं, उससे ज़्यादा उसकी कोई वो नहीं है। मार्केट में जब आप जाते हैं तो आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। अभी भी ये समझा जाता है, हर एक बात चीज़ें हमने खुद ज़बरदस्ती के टैबूज बना लिए हैं। जैसे कि जी मैं प्लम्बर का सर्टिफिकेट क्यों करूं, मैं प्लम्बर की डिग्री क्यों लूं, मैं टेक्नीशियन क्यों बनूं। फिजियोथेरापिस्ट नहीं है हमारे मुल्क में, बड़ी छोटी ज़रूरत है। यहाँ जितने यानी आप देखिए कि फालिज के लोग हो रहे हैं, वो पैरालाइज हो जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता है, क्योंकि आपके पास अच्छे फिजियोथेरापिस्ट नहीं है, आपके पास इदारे नहीं है जो अच्छे फिजियोथेरापिस्ट वो कर सके। इसी तरह स्कूलियों को आप हर जगह इंडस्ट्रीज, और उनका मतलब ये है आपका कि एक लिंकेज होना चाहिए और तालीमी इदारे वहाँ से लोगों की एक्सपर्टीज लेके अपने करिकुलम में उसको तालीमी इदारे सिर्फ इतना देख लें कि दुनिया कहाँ जा रही है और उसके मुताबिक। सर ये भी एक, चूंकि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से हम खसूसी तौर पर बात कर रहे हैं, तो ये जो नए जमशुदा अजला हैं, एक तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारनामा है कि एक अरसे दराज से इस पर काम हो रहा था, लेकिन आप लोगों ने इसको मुमकिन बनाया और वो अब खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा हैं। वहाँ पे क्या पोटेंशल है, उन लोगों की क्या तवक्कुआत हैं, और तवक्कुआत उनकी ज़्यादा हैं क्योंकि उनका ये कहना है कि वो महरूम रहे हैं माजी में। वन बाय वन अगर आप फरमाइएगा कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या काम हो रहा है जमशुदा अजला में। हाँ जी, थैंक यू। सबसे पहले बाजौड़ से स्टार्ट लूँगा। बाजौड़ में स्मॉल इंडस्ट्री स्टेट बाजौड़ PGWP में उनका केस है। हफ्ता 2-4 दिन में जो भी डेट लग गया वो अप्रूव हो जाएगा, हम ऑन ग्राउंड जाएंगे। बाजौड़ फिजिबिलिटी कंप्लीट है। साथ साथ ममंद मार्बल एंड मिनरल सिटी, जिसमें कुछ यूनिट प्रोडक्शन में आ गए, कोई 33-40 यूनिट अंडर कंस्ट्रक्शन है, बाकी लोग भी आ रहे हैं और ऑक्यूपाई कर रहे हैं। कोई 50-52 मेगावाट बिजली वहाँ मौजूद है। इसके साथ साथ ममन ही में जो हमारा पड़ांगार है, वहाँ पे हमारी साइट 3-4 हमने देख लिए हैं बड़ा स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट। साथ में बाड़ा आते हैं। बाड़ा के स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट जो अनऑर्गेनाइज है, उसको ऑर्गेनाइज सेक्टर में लाने के लिए फिजिबिलिटी जारी है। और साथ की पैक में खैबर पख्तूनख्वा इकनॉमिक कॉरिडोर, जो कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा का और अफगानिस्तान के दरमियान खैबर डिस्ट्रिक्ट का CPEC होगा जी। तो उस पर डीप खैबर पे स्पेशल इकनॉमिक जोन है। इसके साथ आप आए औरगज़ई में फिजिबिलिटी जा रही है, कुरम में फिजिबिलिटी जा रही है, वाना में जा रही है हमारी, चूँकि वज़ीर मसीद बेल्ट उनकी कोई ग्राउंड रियलिटीज इस तरह है कि हम उसको सेपरेटली इस रीजन को और उस रीजन को सेपरेटली स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट स्पिनकेरा और स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट वाना। नॉर्थ में हमारी ऑलरेडी एक्वायर्ड जगह है, लेकिन कबीलों का उस पर बहुत लड़ाई है। तो उसके अभी हमारे सजेशन ये है कौम को, हमें लैंड जो है ना दूसरी जगह देके हम उसके लिए बिल्कुल रेडी है। बड़ा प्लान भी रेडी है, फंड्स भी अवेलेबल है। और फिर आते हम दरादम खेल पे। दरादम खेल पे जो लैंड आज़ादी मेला पे आइडेंटिफाई की थी, इस पर रिजर्वेशन मुख्तलिफ अक़वाम की ये है कि यही तो हमारी लैंड है, आप ये ले गए तो पहाड़ों में हमारा शेयर ख़त्म हो जाएगा। आजकल आपको पता है ये दरे के पहाड़ में मादनियात हैं, स्पेशली कोल है वहाँ पे। तो उनकी बात ठीक है। और उन्होंने प्रपोजल दी है कि पूरे दरादम खेल को इंडस्ट्रियल स्टेट का दर्जा दिया जाए। यहाँ पे इंडस्ट्रियल बिजली जो इंफ्रास्ट्रक्चर, इसको वहाँ के AD उसका ऑफिस जो इंडस्ट्रीज के कुछ ऑफिस है वहाँ मुंतकिल किए जाए, लोगों को फैसिलिटेट किए जाए। इस पर होम डिपार्टमेंट के फाइनल अप्रूवल बाकी, क्योंकि इसमें आर्म्स का जिक्र आता है। तो इंशाल्लाह
इस हिसाब से ये पूरे 7 के 7 डिस्ट्रिक्ट को हमने कवर किया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो हम कहते हैं, सुनते भी आए हैं कि यहाँ का जो मार्बल है वो न सिर्फ कि पाकिस्तान में बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर उसको पजीराई भी मिलती है, लोग उसको सराहते भी हैं। मार्बल कहाँ कहाँ पे है, और साथ ये भी फरमाइएगा, शुरू में बात हुई कि पहले जो पुराना जो निज़ाम था पत्थरों को निकालने का, उससे डैमेज ज़्यादा होता था। नई टेक्नोलॉजी कहाँ कहाँ पर आप लेकर आए हैं, ला रहे हैं? मार्बल की क्या पोजीशन है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में? मार्बल की ये पोजीशन कि अल्लाह ने मार्बल एंड मिनरल्स 70% ऑफ पाकिस्तान का पोटेंशियल आपके पास है। अब ये क्या है, सिस्टम ये है कि यहाँ पे किसी ज़माने का सिस्टम चल रहा है जो बारूद इस्तेमाल करते हैं। फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ने कंपनी बनाई पेस्डिक कि ये कंपनी फैसिलिटेट करेगी मैकेनाइजेशन ऑफ माइनिंग को, लेकिन मेरे हिसाब से वो फेल है, क्योंकि ये फेडरल गवर्नमेंट के डोमेन में है। हमने एप्लीकेशन भेजी है कि इसको प्रोविंस को दें। हम इसमें बैंकेबल मॉडल बनाते हैं और प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज करते हैं, और साथ साथ हमने ये भी अभी हमारे और मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के ये मीटिंग्स में ये फाइनल हो गया है कि हमने खैबर बैंक को इस पर एग्री करना है कि आप ये पहाड़ जिसको बेच के कमाई करते हैं, पैसा ये सारा किसी शक्ल में भी है, ये पहाड़ तो पैसा तो है, तो इसकी आप बैंकेबल वैल्यू निकालें और जो वैल्यू इसके अगेंस्ट हमें आप इसको कोलेटरल कर ले और हमें आप इसके फंड्स दे दें, कर्जा दे दें, इंटरेस्ट फ्री इस्लामिक मॉडल में दे दें, ताकि हम मैकेनाइजेशन ऑफ माइनिंग पे चले जाएं और वैल्यू एडिशन पे। आपने जिस तरह बात की कि मार्बल पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास काफ़ी कलर्स हैं, बदकिस्मती ये है कि हम एक्सपोर्ट के खाते में बहुत कमज़ोर हैं। वजह इसी वजह से जब मॉडर्न टेक्निक अभी प्राइवेट सेक्टर में आ गई है, जिसको वायरसा कहते हैं, वाटर जेट है, और तीसरा लेजर टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजीज अभी खैर से आ गई। बाकी हमने बैंकों के जरिए इक्विटी ट्रांसफर करने का प्रोग्राम है, ताकि एकदम से सारे लोग मुस्तफीद हो जाएं। गवर्नमेंट ने 8-10 मशीनों से तो पूरे खैबर पख्तूनख्वा को आप नहीं संवार सकते, बैंक के जरिए, और मालिक बेहतर जानता है कि मैंने क्या काम करना है। और ख़ास करके मैं सब दोस्तों को इसकी दावत देता हूँ कि आप आएँ। इस्लामिक बैंकिंग में माइनिंग सबसे आसान है। वो इजारा सिस्टम है, आपको मशीनरी लेके उसका इजारा आपसे लेते, उसका किराया आपसे लेते, तो वो आप उसको आपका माइन ही उसको रिटर्न करेगा। तो ये बड़ा इसमें इस वक्त आपके पास ग्रेनाइट, बेहतरीन ग्रेनाइट है, वाइट आपके पास है, पिंक आपके पास है, डिफरेंट कलर और भी है, नेफ्राइट है जिसकी काफ़ी डिमांड है इस वक्त। लोग कहते हैं कि चाइनीज़ का रिलीजियस पत्थर भी है आपके पास, क्रोमाइट आपके पास, मैग्नीज, कैल्साइट, क्वार्ट्ज, जिप्सम, साल्ट, किस्म किस्म की चीज़ें हैं जिसकी वैल्यू एडिशन हम करके एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं और लोकल इंडस्ट्री को भी हम फिट कर सकते हैं। जी इब्राहिम साहब, ये इन्होंने बात की कि एक्सपोर्ट उस हवाले से नहीं हो रही या उसकी सूरत हाल तसल्ली बख्श नहीं है। इन्होंने बात की कि हमारे पास ये चीज़ें मौजूद हैं, मादनियात के हवाले से बात हुई। हम देखते हैं कि यहाँ पे ज़राअत के शोबे में भी काफ़ी पोटेंशियल मौजूद है, टूरिज़्म के हवाले से भी यहाँ पे काम हो रहा है। जो मसला सामने आता है, आपका तज्जिया क्या है कि जो सड़कों का जो निज़ाम है या जो जाल है कि इंडस्ट्री से मार्केट तक का जो फासला है उसको कम करने के लिए, उसका आसान बनाने के लिए सड़कों की अहमियत और जो मौजूदा सूरत हाल है सड़कों के, उसके हवाले से तज्जिया क्या होना चाहिए उस पर? देखिए, सड़क के बारे में तो कोई किसी दानिश्वर का कौल है कि आप सड़क बना दें, तरक्की पीछे खुद आ जाएगी। तो सड़कें तो बन रही हैं इस दौर में, बल्कि इस पर खरीद भी बाज़ औक़ात होती है कि इमरान खान साहब ये कहते थे कि सड़कें बनाते हैं, इसमें कमीशन खाते हैं, लेकिन यहाँ सड़क बन रही है। एक तो हमें ये बड़े खुशकिस्मत हैं कि जो सी पैक का वो है, इसकी वजह से हमारे पूरे सूबे में सड़कें बन रही हैं। मुस्तफ़ीद इसमें जो मुझे अच्छी जो बात लग रही है, मुस्तफ़ीद ऐसे अजला हो रहे हैं जैसे चतराल के बारे में आप इससे पहले कभी सोच भी नहीं सकते थे। पहले तो वहाँ आना जाना यही इकोनॉमिक जोन बन रहा है, यही मैं कह रहा हूँ। चतराल जैसे जिले में अगर आपका इकोनॉमिक जोन बनेगा
یا اس کے علاوہ اور بنو دیکھ لیں, ڈی اے خان دیکھ لیں, جنوبی اضلاع تو بالکل کرک. تو اب اس میں کرک کی اور اس طرح ڈیرہ اسماعیل خان کے بارے میں جیسے ابھی کریم صاحب نے بتایا کہ وہاں تو سب سے بڑا اکنامک زون ہو جائے گا. یہ خوشائن باتیں ہیں. تو اور ان کے ساتھ مارکیٹ لنکیجز بھی ہیں, یہ بن رہے ہیں, یہ سڑکیں جو اسے لنک کر رہی ہیں. اس کے جو آپ یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ اب ایک اپنے پروڈکشن کی ہے اور وہ آپ کے پاس پڑی رہ جائے گی, نہیں, مارکیٹ تک اس کی رسائی ہو جائے گی. جو پروڈیوسر ہے اسے مارکیٹ تک رسائی ہوگی. جب اس کی چیزیں مارکیٹ میں بیچیں گی اسے فائدہ ملے گا, تو رزلٹ اس کا یہی ہوگا کہ حکومت خوشحال ہوگی, لوگ خوشحال ہوں گے. عبدالکریم صاحب, ایک تو ہم دیکھتے ہیں کہ پشاور انڈسٹریل اسٹیٹ ہے, گدو نمازی کے حوالے سے بات کی, ہتار, یہ 3 بڑے ہیں. اور ایسے کون کون سے مقامات ہیں اگر آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں یا وہاں کی طرف سے ڈیمانڈ ہے کہ جہاں پہ کام ہو رہا ہے انڈسٹریل زون یا انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے کے لیے؟ نوشہرہ میں ایکسٹینشن پہ چلے گئے, جلوزوں میں کام ہو رہے ہیں, نوشہرہ تو میں کام ہو رہے ہیں ایکسٹینشن پہ. اس کے علاوہ اس وقت ہمارا غازی میں ہمارے پاس کام ہو رہے ہیں. غازی کے علاوہ اس وقت چترال میں کام ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم کنسلٹیشن آف لینڈ کر رہے ہیں درابند ڈی خان میں, بنو میں ہمارے پاس کام ہو رہے ہیں. اور یہ ہم نے سنا کہ ڈی خان کا جو انڈسٹریل اسٹیٹ ہوگا یہ سب سے بڑا ہوگا, 3150 ایکڑ. اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی تاریخ کے پہلے پرائیویٹ اسپیشل اکنامک زون 3 ہمارے پاس آ گئے. سیف گروپ, سفائر اور فاطمہ گروپ, یہ بڑے بڑے گروپ ہیں انڈسٹریز میں. اور اس کے ساتھ ان گروپس کی وجہ سے ہمیں یہاں پہ 4-5 ہماری فیکٹریاں آ رہی ہے جو کہ سیمنٹ مینوفیکچرنگ کی, جو کہ ایک فیکٹری 35 سے 37 ارب روپے کی کاسٹ کرتی ہے. الحمدللہ یہ بڑے بڑے. اور یہ ہزارہ ڈویژن کی سائٹ پہ, ہزارہ ڈویژن پہ ہم ہتار جو ہے آلموسٹ ہمارا فل ہے, جس طرح انرجی ڈیولپمنٹ ہم اس کی پوری کرتے ہیں. تو اس میں ہم نے جانے ایک اسمال پہ ہتار میں پوٹینشیل ہے, کیونکہ سبسڈری انڈسٹری کے لیے یہاں پہ جگہ نہیں ہے. جو بڑی انڈسٹری کے خام مال بچ جاتے ہیں اس کو دوبارہ پروسیس کرنے کے لیے وہ جا کے پھر پنجاب میں پروسیس ہوتے ہیں اس کے لیے. اور دوسرا ہتار کے ساتھ ایک دوسرا اسپیشل اکنامک زون جو کہ ہری پور, کیونکہ ہری پور میں سی پیک کا جنکشن بن رہے ہیں, یہاں پہ ڈریپورٹ بنے گا, یہاں پہ جو سی پیک وہ سارا ملاپ یہاں ہو رہے. تو انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ اوپر جا کے مانسیرا میں گرینائٹ اینڈ منرل سٹی, یہ بھی ہم انشاءاللہ 1200-1400 جتنے کنال کی زمین ملے, اور ساتھ ساتھ ہم وہاں پہ اسی مانسیرا میں مانسیرا 2 اسمال انڈسٹری اسٹیٹ کا پروگرام ہے. اور اس کے ساتھ فرد بھی ہم جا رہے ہیں, لیکن یہ اس کو کسی اسٹیج پہ جا کے تو پھر وہاں کی فیزیبلٹی تک کوہستان تک انشاءاللہ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ 1900 میں سی ایم صاحب نے ڈیفینیٹ دیے, اور یہ باقی ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کی اچیومنٹ ہوگی کہ ہم ٹارگیٹ سے اوپر چلے جائیں, وہاں زمین ہو جائے, ڈیمارکیشن اور کوئی سسٹم چل جائے. جس دن وہاں پہ حکومت نے پیر رکھا وہاں سے اس کی اکنامک ایکٹیویٹیز روزانہ لیبر کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, مستریوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, سیمنٹ, سریا, بجی, ٹریکٹر, ٹرالی, موٹر سائیکل سب کا پہیے چل جاتا ہے. صحیح. ابراہیم صاحب, یہ جو انڈسٹریلسٹ کے جو چیمبرز ہوتے ہیں کامرس اینڈ انڈسٹریز کے, آپ ان کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ حکومت تو اپنے تئیں کوشش کر رہی ہے, ان کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ وہ ان کی اپنی پالیٹکس ہے یا یونینزم ہے یا جو بھی وہ کرتے ہیں وہ اپنی جگہ پہ, لیکن ان کو کیا چاہیے کہ وہ حکومت کے ہاتھ مضبوط کریں اور کنٹریبیوٹ کریں نیشنل اکانومی کو. زمان صاحب, بنیادی بات یہ ہے کہ ان جو جتنے بھی چیمبرز ہیں یہاں بھی گروپس کا ایک یعنی ان کی اجارہ داری چل رہی ہے, تو وہ ان کے انٹرسٹ جو ہیں وہ شاید کچھ اور ہوں, لیکن جو عام تاجر ہے اس نے تو بنیادی طور پہ اپنا یہ دیکھنا ہے کہ اسے منافع کہاں سے مل رہا ہے, اس سے وہ اپنے منافع کے لیے کام کرتا ہے. اگر یہ چیمبر کی سطح پہ ہو اور چیمبر کی اور حکومت کی کوآرڈینیشن ہو جو بہت ضروری ہے, تو پھر ان سے زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں. خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں کہ اب جو افغانستان میں جس طرح یہاں کے پشاور کے جتنے بھی تاجر ہیں اس سے اچھا خاصا ماضی میں بھی فائدہ لیتے رہے ہیں اور اب بھی لے رہے ہیں, تو اس کی ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہونی چاہیے. اس میں یہ نہ ہو کہ چند لوگوں میں آپ منسٹر صاحب مل گئے, ہم نے ایک گروپ بنا لیا, ہم تو کر رہے ہیں, لیکن اس کا جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے وہ نیچے اس طرح وہ نہیں ملتا. تو یہ چیزیں وہاں بھی جو
जमहूरी मैं ये कहूँगा कि जमहूरियत वहाँ भी आनी चाहिए। इन जो जितने भी हमारे जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं, यहाँ जमहूरियत अभी परवान नहीं चढ़ एग्री जी, बिल्कुल। साल से ग्रुप्स चल रहे हैं। इनके को आगे ले जाते हुए मैं सब भाइयों से अपील करता हूँ, अगर मैं इलेक्शन करके असेंबली आता हूँ तो चैम्बर में भी इलेक्शन से लोग आने चाहिए। और इसके साथ साथ चीफ मिनिस्टर का ये डायरेक्शन है कि आप फेडरल गवर्नमेंट में जो बॉडी इसको डील करती है उनसे कहीं केस पे ट्रांसपेरेंसी लाएं। और जब आपके चैम्बर हमारे ज्यादा हो रहे हैं तो इसमें जितने प्रोफेशनल लोग आएंगे उतने अच्छा। इसी नोट पे ख़त्म करते हैं। अब्दुल करीम साहब आपका शुक्रिया, इब्राहिम खान साहब आपका शुक्रिया जी, नाजरीन आपका भी शुक्रिया। प्रोग्राम आपने देखा। इसका निचोड़ हम यही निकाल सकते हैं कि यहाँ पे बेशुमार ऐसे मनसूबे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने शुरू किए सनत और तिजारत के मैदान में कि जब वो मुकम्मल होंगे आइंदा 2 सालों में या कुछ अरसे में, तो उसके दूररस नताइज भी सामने आएंगे और आम आदमी की जो जिंदगी है उसमें एक मुस्बत तब्दीली आएगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।